उलाइका हुमुल मुफ्लिहून से मुराद कौन? सहाबा। उलाइका हुमुल मुहतदून से मुराद कौन? सहाबा। उलाइका हुमुल मुत्तकून से मुराद कौन? सहाबा। फ़इन आमनू बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फ़क़द इह्तदौ से मुराद कौन? सहाबा। यदुल्लाहि अलल जमाअ इससे मुराद कौन? सहाबा। लियग़फ़िर लकल्लाहु मा तक़द्दम मिन ज़ंबिका इससे मुराद कौन? सहाबा। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह से मुराद कौन? सहाबा। हमें सहाबा ने एक सबक दिया, याद रखना ये गर्दन कट जाएगी लेकिन किसी के सामने झुकेगी नहीं कभी भी। लगता है एसी की ठंडक ने आप हज़रात को ठंडा कर दिया, तो ज़रा आवाज़ से जवाब दे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्हाबी कन्नुजूम फ़बिअय्यिहिम इक़्तदैतुम इह्तदैतुम औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। सबसे पहले मैं अज़मत सहाबा बांग्लादेश के सरपरस्त आला हज़रत अक़दस हज़रत मौलाना खुर्शीद आलम क़ासमी साहब दामत बरकातुहुम फ़ियूज़हुम और इस जमात के जनरल सेक्रेटरी हज़रत मौलाना मेरे प्यारे बड़े भाई हज़रत मौलाना मुफ्ती अली हसन उसामा साहब दामत बरकातुहुमुल आलिया को मुबारकबाद पेश करता हूँ, जिन्होंने इस खूबसूरत मिशन पर एक जमात बनाई और अल्हम्दुलिल्लाह हम सब को इस तरह मुतनब्बे करा। अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे प्यारो, सरज़मीन पाकिस्तान में इस वक्त दो फितरें बहुत उरूज पर हैं और ये हिंदुस्तान से फैलता हुआ मुल्क पाकिस्तान में इस कदर इसने अपने जहर फैला दिए कि इस वक्त मुल्क पाकिस्तान में बड़ी बड़ी सीटों पर ये राफ़ज़ी हज़रात बैठे हुए हैं, राफ़ज़ी लोग बैठे हुए हैं। इनका ईमान और यकीन, इनका अक़ीदा क्या है? सबसे पहले इनका अक़ीदा है कि नाउज़ बिल्लाह सुम्मा नाउज़ बिल्लाह, सब बोलो नाउज़ बिल्लाह। हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत अम्मार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा समेत कई तारे सहाबा किराम के लोग दायरे इस्लाम से खारिज मानते हैं। नाउज़ु बिल्लाह। ये फितना बढ़ता जा रहा है। मुफ्ती साहब से मैं मुसलसल राबते में था। मुफ्ती साहब ने अपनी दस्त शफ़क़त फरमाई। मुल्क पाकिस्तान से बड़े उलमा किराम से मैं रवाबित में हूँ। उन्होंने मेरे ज़रिए मुबारकबाद पेश करी। उनके वॉइस SMS उनके तमाम जवाबात मैंने मुफ्ती साहब को अरसाल कर दिए। मेरे प्यारो, ये दुनिया जब जुल्मत में थी, अंधेरे में थी, जब प्यारे महबूब सरवर कायनात इमामुल अंबिया सैयदुल अत्किया इमाम शाफिल महशर सरवर कायनात आमना के लाल जिगर अब्दुल्ला के नूर नज़र हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुश्तबा, सब बोलो सल्लल्लाहु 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 अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। जब दीन का दावत किया, जब तबलीग की दावत शुरू करी, जब अपनी नबूवत के इज़हार करा, इस दावत को कबूल करने वाले कौन थे? अगर हम तारीख के औरात उठाकर देखते हैं, सबसे पहले कलमा हक को कबूल करने वाले कौन थे? तो जवाब आएगा सहाबा। सबसे पहले मेरे नबी ने जब कलमा हक बुलंद करा तो इसको जवाब देने वाले कौन थे? जवाब आएगा सहाबा। जब प्यारे नबी सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमामती के लिए आगे थे, पीछे मुक्तदी कौन थे? जवाब आएगा सहाबा। जब मेरे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा बदर में थे, साथ जाने वाले कौन थे? सहाबा। जब मेरे प्यारे ग़ज़वा उहद में थे, साथ जाने वाले कौन थे? सहाबा। जब मेरे प्यारे ग़ज़वा तबूक में थे, साथ जाने वाले कौन थे? सहाबा। मेरे नबी खंदक खोद रहे हैं, साथ खंदक खोदने वाले कौन थे? सहाबा। मेरे नबी जिस प्याले में दूध पीते, साथ में उस प्याले से दूध पीने वाले कौन थे? सहाबा। मेरे नबी पर वही नाजिल होती, उस वही को देखने वाले कौन थे? जवाब आएगा सहाबा। मेरे नबी मेराज पर गए, उस मेराज की तस्दीक करने वाले कौन थे? जवाब आएगा सहाबा। मेरे नबी ने जब जिहाद करा, उस जिहाद को मेरे नबी के साथ देने वाले कौन थे? जवाब आएगा सहाबा। मेरे नबी पर जान निसार देने वाले कौन थे? तो जवाब आएगा सहाबा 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 सहाबा। हाथों को उठाकर सहाबा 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 और आवाज से। मेरे प्यारे, रब के कुरान की तरफ आते हैं। रब का कुरान क्या कहता है? रब का फरमान क्या कहता है? उलाइका हुमुल मुफ्लिहून से मुराद कौन? और आवाज से बोलो।
اور آواز سے بولو اولئک هم المفلحون سے مراد کون؟ صحابہ. اولئک هم المهتدون سے مراد کون؟ صحابہ. اولئک هم المتقون سے مراد کون؟ صحابہ. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا سے مراد کون؟ صحابہ. ید اللہ علی الجماعہ اس سے مراد کون؟ صحابہ. لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک اس سے مراد کون؟ صحابہ. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ سے مراد کون؟ صحابہ. ہمیں صحابہ نے ایک سبق دیا، یاد رکھنا یہ گردن کٹ جائے گی لیکن کسی کے سامنے جھکے گی نہیں کبھی بھی. یہ میرے نبی نے سبق دیا، یہ ہمیں صحابہ کرام نے سبق دیا. میرے نبی کا فرمان ہے، میرے نبی کا فرمان ہے. بزرگ حضرات علماء کرام بیٹھے ہیں، میں زیادہ وقت نہیں لوں گا. میرے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا فمن احبہم فبحب احبہم ومن ابغضہم فببغض ابغضہم. جو شخص صحابہ کرام سے محبت کرے وہ مجھ سے محبت کرتا ہے، جو شخص صحابہ کرام سے بغض رکھے وہ مجھ سے بغض رکھا ہے. اب آپ بتائیے جو شخص نبی سے بغض رکھے وہ مسلمان ہوگا کافر؟ اور آواز سے بولو، اور آواز سے بولو. اس لیے ہم رافضی کو کبھی بھی، ان ٹولوں کو ہم کبھی بھی مسلمان نہیں مانتے. یہ سب کافر ہیں. ایسے عقیدوں کو، ایسے فرقوں کو ہم جوتی کی نوک میں رکھتے ہیں. اور دوسری بات، آخری بات، 4 دن قبل ہمارے ساتھ پڑوسی ملک جس کو بھارت کہنا صحیح ہے، ہندوستان ہم کیوں بولیں بھائی، وہ تو مسلمانستان بھی ہے. بھارت میں ایک ہندو پنڈت نے گستاخی کری، نعوذ باللہ. سب بولو نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ. ایک پنڈت نے گستاخی کری، ہندو پنڈت نے، اور اب اس کو مسلمان کی طاقت کا اندازہ ہو گیا. میں نے کل ایک بات بولی حضرت صاحب، آپ حضرات کے سامنے کہنے لگا ہوں. میں نے کہا یاد رکھنا، کل میں غازی پور میں بھی یہ بات بولی، یاد رکھنا ہے اے پنڈت و ہندو، یاد کر لینا اس بات کو. ایک طرف پاکستان ہے، دوسری طرف بنگلہ دیش ہے، بیچ میں تو ہے. یاد رکھنا مسلمان تیرے ملک میں گھس کر کے تیری گردن الگ کر کے کتوں کو دے دیں گے. یہ چیزیں، یہ ہمیں ڈراتے ہیں، یہ ہمیں دھمکاتے ہیں. پیارے محبوب سرور کائنات امام الانبیاء صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، سب بولو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گستاخیاں کر کر کے ہمیں ڈراتے ہیں. یہ اس نبی کی گستاخی کرتے ہیں جس نبی کے پیارے بارے میں میرے رب کا فرمان وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. اے محبوب ہم نے آپ کو صرف انسانوں کے لیے نہیں، صرف جنات کے لیے نہیں، صرف زمین والوں کے لیے نہیں، صرف آسمان والوں کے لیے نہیں، صرف جانوروں کے لیے نہیں، بلکہ تمام جہاں والوں کے لیے ہم نے آپ کو باعث رحمت بنا کر بھیجا. یہ رب کا فرمان. یہ اس کی گستاخی کرتے ہیں، نعوذ باللہ. ہمیں ہر چیز قبول ہے. میں آپ کے میڈیا سے پیغام دینا چاہتا ہوں ہندوستان والوں کو، میں تمام جہاں کے مسلمانوں کو کے ساتھ میں یہ بات پہنچانا چاہتا ہوں آپ تک، ملک بنگلہ دیش کی اس کانفرنس سے، کہ یاد رکھنا ہمیں ہر چیز منظور ہے. ہمیں گالی منظور ہے، ہمیں جیل منظور ہے، ہمیں ظلم منظور ہے، ہمیں ہر چیز منظور ہے. لیکن یاد رکھنا ہم پیارے محبوب سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایک بال کے برابر بھی کوئی لفظ برداشت نہیں کر سکتے. اس کی گستاخی کرتے ہو، اس کی گستاخی کرتے ہو جس کا مقام سب سے اعلیٰ، جس کا مقام سب سے بالا، جس کے عرفہ سب سے بلند و بالا، جس کی شان سب سے اعلیٰ، جس کا کردار سب سے اعلیٰ، جس کا گفتار سب سے اعلیٰ، جس کی چال سب سے اعلیٰ، جو جہاں بیٹھے میرا رب وہ جگہ سب سے اعلیٰ. میرے نبی جس ممبر میں بیٹھے وہ ممبر سب سے اعلیٰ. میرے نبی جس مسجد اقصی میں نماز پڑھائی وہ نماز سب سے اعلیٰ. میرے نبی نے جو صحابہ کرام ہم تک پہنچائے وہ صحابہ کرام سب سے اعلیٰ. میرے نبی پر جو کتاب نازل کی گئی وہ کتاب سب سے اعلیٰ. میرے نبی نے ہمیں ایک پیغام دیا، یاد رکھنا ختم نبوت پر اگر کوئی آنکھ اٹھائے اس کی آنکھ نکال لینا، اگر کوئی بک بک کرے اس کی زبان کھینچ دینا، اگر کوئی ہاتھ اٹھائے اس کے ہاتھ کاٹ دینا، اگر کوئی نبوت کا دعویٰ کرے اس کی گردن الگ کر دینا. مجھے امید ہے کہ آپ حضرات انشاءاللہ عصمت صحابہ پر، تحفظ ختم نبوت پر پہرا دیں گے انشاءاللہ. آپ حضرات ان علماء کرام کا ساتھ دیں گے انشاءاللہ. یہ پیغام یاد رہے گا انشاءاللہ ثم انشاءاللہ. جزاکم اللہ خیر. میرے اندر تھکن بہت ہے، مجھے کام سن کو شعر سنانے، لیکن میرا اندر ہمت نہیں، مسلسل پروگرامات ہے، زندگی باقی، ملاقات باقی. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.